बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एम्प्लॉयज़ टीवी। जी, बैंकों की तरफ से एक बड़ी शानदार किस्म की खुशखबरी है तमाम सरकारी मुलाजमीन के लिए और तमाम पेंशनर्स के लिए। ऐसे तमाम सरकारी मुलाजमीन जो बैंक लोन लेना चाहते हैं, एडवांस सैलरी लोन लेना चाहते हैं, तो उनके लिए बड़ी ज़बरदस्त किस्म की ये वीडियो मेरे साथ रहिएगा और बिल्कुल इसको स्किप ना करें। इसमें आपको ये भी बताऊँगा कि वो कितना मार्कअप लेते हैं और कितना वो उन पर जो मार्कअप होता है, अगर आप एडवांस सैलरी लेते हैं तो उस पर कितना मार्कअप आपको देना पड़े। तमाम बैंकों की तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। चलते हैं जी आज की वीडियो की तरफ। चलें जी आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम बैंकों की तफसीलात आपके सामने पेश करते हैं। जी, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की, आपके सामने नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान एडवांस सैलरी लोन ये देता है अप टू, यानी कि जितनी भी आप लेना चाहते हैं, आप 1 लाख से लेकर ये तकरीबन 30 लाख तक आपको ये पैसे देता है अप टू 48 मंथ। यानी आप इसको 3 महीनों के अंदर 3 महीनों के अंदर इसको वापस कर सकते हैं, 5 साल के अंदर भी इसको वापस कर सकते हैं। और परमानेंट इसके अलावा गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ विद सैलरी क्रेडिट टू बी नैन बीपीपी। वो कह रहे हैं कि अगर आपका अकाउंट नेशनल बैंक में है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन सहूलत है। अदरवाइज़ अगर दूसरे बैंक में भी आपका मिसाल के तौर पर अकाउंट है नेशनल के अलावा और आप नेशनल से लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी वो आपको वहाँ से, जहाँ पे आपकी तनख्वाह होती है, वहाँ से आपको एक फॉर्म जो होता है फिलअप करने के बाद आप इसमें जमा करवा सकते हैं और इस तरीके से आपको लोन मिल सकता है। इसके लिए आपको क्या मतलूबा कागजात चाहिए? CNI नंबर चाहिए, यानी उसकी कॉपी चाहिए, पे स्लिप की कॉपी चाहिए, एम्प्लॉयज़ की वेरिफिकेशन, जो उसका डिपार्टमेंट होता है वो एक फॉर्म देते हैं, वो डिपार्टमेंट जो होता है वो उस पर वेरिफिकेशन जो उसका DDO होता है वो करके देता है कि वाकई ये हमारे पास मुलाजमत करता है और इनके ख़िलाफ़ कोई केसेस नहीं है, कोई करप्शन के केसेस नहीं है और ये इसकी रिटायरमेंट इस डेट को है, उसी रिटायरमेंट के हिसाब से ये आपको लोन दिया जाता है। तो कम से कम जिसके 5 साल रहते हो तो उसको ये लोन जो है वो मिल सकता है। अगर आपकी सर्विस 3 साल रहती है तो भी ये लोन मिल सकता है, लेकिन आपको 3 साल के अंदर उसको वापस करना होगा। इसी तरह के जो पेंशनर हजरात हैं उनको भी ये लोन की अब ये सहूलत जो है तमाम बैंक्स दे रहे हैं। अच्छा, अगर हम हबीब बैंक की बात करें तो हबीब बैंक लिमिटेड में पर्सनल लोन आपको मिलेगा। एडवांस सैलरी लोन इसमें नहीं है, पर्सनल लोन है अप टू ये आपको मिलेगा जी 30 लाख तक। ये भी, इसमें भी आप सैलरी जो है उसी पर्सनल लोन के नाम के साथ है, क्योंकि वहाँ पे उसका नाम एडवांस सैलरी लोन है, यहाँ पर पर्सनल लोन है। लेकिन अगर आप मुलाजम हैं तो आपको वो सैलरी लोन के हवाले से ही ये लोन मिल सकता है। आप तो ये भी कहता है कि 1 लाख से लेकर आपको 30 लाख तक मिल सकता है। इसमें पेंशनर हजरात भी शामिल हैं, जो पेंशनर्स हैं वो भी इसमें लोन ये ले सकते हैं। 12 टू 48 यानी 48 महीनों के अंदर जो आपको वो ये वापस करना। सैलरी इंडिविजुअल पेंशनर्स, आपकी जो सैलरी है वो पर्सनल आनी चाहिए, इंडिविजुअल पेंशनर्स की होनी चाहिए, ये नहीं होना चाहिए कि इसके साथ किसी और की भी हो। और इस तरह के मुलाजमीन जो है उसको भी ये मिल सकता है। CNI नंबर होना चाहिए, प्रूफ आपका इनकम का होना चाहिए, गारंटर होना चाहिए और इस तरीके से ये आपको मिल सकता है। यू बैंक्स में पेंशन लोन है जी अप टू ये 1 लाख से लेकर शुरू से 50,000 से भी लेकर ये 3.5 लाख तक मिल सकता है। ये 60 किस्तों में आपने इसके पैसे देने हैं। गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट पेंशनर जो हैं ये इसमें लोन ले सकते हैं। अब तो ये जहाँ पे पेंशनर्स लेते हैं लोन, वहाँ पे सरकारी मुलाजमीन तो प्रायोरिटी में मिलता है, इसलिए वहाँ पे सरकारी मुलाजमीन को भी मिलेगा और पेंशनर्स को मिलेगा। कागजात साथ क्या चाहिए? CNI नंबर, पेंशन बुक 1, पासपोर्ट साइज फ़ोटो कॉपी, फ़ोटो आपका साथ होना चाहिए। आगे चलें तो खुशहाल बैंक की अगर हम माइक्रो फाइनेंस की बात करते हैं तो इसमें भी खुशहाली जो है वो पासबान लोन मिल सकता है। 50,000 से लेकर 3.5 लाख तक 60 किस्तों में पैसे वापस करने होंगे। सैलरी आपकी जो है वो पेंशन जो इंडिविजुअल होनी चाहिए और आपकी एज भी उसने बताया कि 20 साल से 60 ईयर तक आपकी एज होनी चाहिए। और इसके अलावा CNI की कॉपी साथ लगेगी, प्रूफ आपका इनकम का साथ लगेगा, पेंशन बुक लगेगी और गारंटर भी साथ होगा। और इससे आगे चले तो माइक्रो फाइनेंस जो बैंक है उससे भी आप लोन ले सकते हैं जी। माइक्रो फाइनेंस बैंक से ये पासबान लोन के नाम का 3.5 लाख आपको मिल सकता है, 60 इसकी किस्तें हैं।
یہ اس میں بھی پینشنرز جو ہے دوسرے سرکاری ملازم بھی اپلیکیبل ہیں جی، تمام ملازمین الائڈ بینک سے لے سکتے ہیں جی، اپ ٹو کوئک کیش لون اس کو کہتے ہیں، اپ ٹو یہ بھی 1 لاکھ سے 30 لاکھ تک 60 قسطوں میں پرماننٹ گورنمنٹ امپلائیز اس پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ پینشنرز کے لیے شاید نہیں ہے۔ CNIC نمبر، شناختی کارڈ کی پے سلپ کی کاپی ویریفیکیشن ڈپارٹمنٹ سے ضروری ہے۔ UBL کی بات کریں تو اس میں بھی UBL پینشنر لون ہے، وہاں پہ آپ 50,000 سے 20 لاکھ تک لے سکتے ہیں۔ 48 قسطیں ریٹائرڈ پینشنرز، گورنمنٹ ملازمین، آرگنائزیشن والے، سیمی گورنمنٹ والے بھی اس میں لے سکتے ہیں جی، جس طرح آپ اسمال انڈسٹری کے جو لوگ ہیں اور دوسرے بہت سارے لوگ۔ CNIC نمبر، پینشن بک اور پینشن کا پروف اور آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ بینک آف پنجاب کی بات کریں تو اپنا روزگار اسکیم کے تحت اس میں آپ کو ملے گا لون، اپ ٹو 20 لاکھ تک 60 قسطوں میں واپس کریں گے۔ سیلری امپلائز لون ہے، بزنس لون ہے، اور اس میں CNIC نمبر، سلپ، گارنٹر وغیرہ ساتھ ہوں گے۔ اور بینک الحبیب، اس میں بھی آپ لے سکتے ہیں، BHA سے بھی کہتے ہیں، یہ بھی نیا بینک ہے، اس میں آپ کو اپ ٹو 20 لاکھ تک ملے گا اور 48 قسطیں ہوگی۔ سیلری اس میں امپلائز جو گورنمنٹ کے امپلائز لے سکتے ہیں۔ بینک آف دا پنجاب کی بات کریں تو اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پرسنل لون کے نام سے آپ لے سکتے ہیں، گورنمنٹ امپلائز، سیمی گورنمنٹ امپلائز اس میں لے سکتے ہیں، اور 59 سال تک ایج پر آپ لے سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اس میں 50,000 سے لے کر 10 لاکھ تک اور 5 سال میں واپس کرنا ہوگا۔ CNIC لیٹسٹ سیلری سلپ ڈپارٹمنٹ کانفرمیشن لیٹر جو آپ کے پاس لیٹر ہونا چاہیے۔ اس سے آگے چلیں تو مبلک مائکرو بینک، یہ جیز کیش والے بھی آپ کو دے سکتے ہیں، سیلری، پینشن لون، تینوں لون دے سکتے ہیں۔ یہ بھی 50,000 سے 3.5 لاکھ تک آپ کو دے سکتے ہیں، اور ان کی ساتھ بھی یہی تمام چیزیں لگیں گی۔ بینک آف دا خیبر، BOK، بینک آف دا خیبر سے بھی پینشن لون ملے گا۔ پینشن ریسیونگ، آپ کی پینشن وہاں سے ڈائریکٹلی ہونی چاہیے اور ویریفائی ہونی چاہیے، اور اس کے بعد ویریس اس میں اس نے لکھا کہ مختلف جو ہے اس میں لون آپ لے سکتے ہیں۔ آپ کے پاس کاپی ہونی چاہیے CNIC کی اور پینشن بک ہونی چاہیے۔ فرسٹ وومن بینک میں پرسنل لون کے نام سے لون لے سکتے ہیں، سیلری گورنمنٹ امپلائز اور 21 سے 60 سال کے ایج کے اندر، اور اس میں 25,000 سے 20 لاکھ تک، اور CNIC سیلری سرٹیفکیٹ، اور اس کے علاوہ بینک کی اسٹیٹمنٹ، امپلائی پروف، یہ ساری چیزیں ساتھ لگیں گی۔ آگے چلے تو ایک اور آپ کو اس میں بڑی اہم چیز بتاؤں کہ آپ کسی بھی بینک سے لیتے ہیں لون، تو ذاتی لون لیتے ہیں یا سیلری لون لیتے ہیں یا قرض لیتے ہیں یا ایڈوانس لیتے ہیں، تو اس کی مارک اپ کی جو شرح ہے یہ اصل میں مختلف طور پر یہ بدلتی رہتی ہے، کبھی کم اور کبھی زیادہ ہوتی رہتی ہے۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نیشنل بینک آف پاکستان کی جو 23% جو مستقل ملازمین کے لیے سالانہ شرح ہوتی ہے، اور 25% تک بھی یہ جا سکتی ہے۔ آج کل تو میں سنا یہی جا رہا ہے کہ 25% تک یہ شرح کی لون ہے۔ اس طرح ABL میں 17.5% ہے، اور اس طریقے سے بینک آف الفلاح میں بھی مارک اپ وہ خود ہی، ان کو کوئی اس کا خاص نہیں اندازہ، کیونکہ اس کا علیحدہ ہی ہوتا ہے۔ MCB میں 14% جو ہے فوجیوں کے لیے ہے، 16% افواج پاکستان کی حد ہے، اور باقی وہی شرح تقریباً 20 سے لے کر 25 کے درمیانے کی شرح ہوتی ہے۔ JS بینک ہے، یہ اور ہی بینک ہے۔ اس کے علاوہ سندھ بینک ہے، اس میں بھی آپ کو لون مل سکتا ہے، اس کی بھی 48 قسطیں ہوتی ہیں اور 20 سے 25 کے درمیان اس کی شرح ہوتی ہے۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف بینکوں کے اصل میں انہوں نے ہر بینک کا جو اپنا لون کا جو ہوتا ہے نا وہ علیحدہ ہوتا ہے مارک اپ، کسی میں مطلب یہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ 25-23 یعنی کہ سے لے کر 25% تک آپ کو دینا پڑے گا۔ مثال آپ کو دیتا ہوں، اگر آپ 1 لاکھ روپیہ لیتے ہیں تو 25,000، 1,25,000 آپ کو واپس کرنا پڑے گا۔ تو آپ ذہن میں رکھیں اگر آپ 5 لاکھ لیتے ہیں تو آپ کو کتنا، ایک تقریباً 5 لاکھ کے پیچھے 1.5 لاکھ روپے آپ کو واپس کرنا پڑے گا۔ تو اس طریقے سے بہتر یہی ہے کہ پاکستان میں اس سے جتنی ہو سکے کوشش کریں کہ ایڈوانس سیلری لون سے بچ جائے۔ آپ GP فنڈ اپنا نکلوا لیں اور کوئی طریقہ اختیار کر لیں، لیکن آپ ایڈوانس سیلری لون نہ ہی لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اس میں بہت زیادہ پیسے، زیادہ ہی آپ کو بہت زیادہ مجبوری ہے تو اس صورت میں آپ لے سکتے ہیں، ادروائز اس سے پرہیز کریں۔
اس کے بجائے آپ اپنا جی پی فنڈ لے لیں اور کوئی طریقہ کار اختیار کر لیں، وہ زیادہ بہتر ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔